रोमियो की कलीसिया के नाम लिखा गया मुकद्दस पौलुस रसूल का खत 12वां बाब और 12वें बाब की दूसरी आयत है जिसका चुनाव आपने किया ताकि इसमें से हम ये सीखें कि हमारा खुदा किस तरह अपने कलाम को इस आयत के जरिए से हमारे कदमों के लिए चिराग और हमारी राह के लिए रोशनी बनाना चाहता। उर्दू जुबान का एक मुहावरा है, दरिया को कूजे में बंद करना। कितने लोगों ने सुना है यह मुहावरा? जो पढ़े लिखे बच्चे हैं उन्होंने, बेटा क्या मतलब होता है इसका? दरिया को कूजे में बंद करना। दरिया को कूजे में बंद करना। दरिया बहुत बड़ा होता है और कूजा एक छोटा सा बर्तन होता है। अब इतना बड़ा दरिया उसमें बंद हो नहीं सकता। ये बात मुहावरतन इस्तेमाल होती है और उस वक्त इस्तेमाल होती है जब कोई इतनी जामे बात कर देता है कि एक बहुत बड़ा मौजू या एक वसी पैगाम जब चंद अल्फाज में बयान कर दिया जाए तो उसके लिए आप ये मुहावरा इस्तेमाल कर सकते हैं कि दरिया को कूजे में बंद कर दिया गया। और जब हम इस किताब की बात करते हैं जो रोमियो की कलीसिया के नाम लिखा गया मुकद्दस पौलुस रसूल का खत है, तो इसके बारे में भी बाइबल के माहिर लोगों की राय यही कि खुदा ने अपने बंदे मुकद्दस पौलुस रसूल को इस तौर से दानाई बख्शी कि उसने सारी किताबें जो किताबें मुकद्दस में मौजूद हैं, यानी पैदाइश से लेकर कहां तक, मुकाशफा तक, ये कितनी किताबें हैं? 66 किताबें हैं। और उनकी ये राय है इस किताब के बारे में कि सारे की सारी जो 66 किताबें हैं, अगर आप उनको एक किताब में पढ़ना चाहते हैं तो आप मुकद्दस पौलुस रसूल का खत जो रोमियो की कलीसिया को लिखा गया उसको आप पढ़ लें तो आपको किताबे मुकद्दस का सारा पैगाम समझ में आ जाएगा कि असल में खुदा क्या सिखाना चाहता है, क्या बताना चाहता है, या फिर ये कि कादर मुतलक खुदा क्या है, या फिर ये कि जिस खुदा को मसीही लोग मानते हैं वो कैसा खुदा है। उसके कलाम के हवाले से, उसके इकलौते बेटे दुनिया के नजात दहिंदे के हवाले से, और फिर सबसे बढ़कर मसीही ईमान के हवाले से इसमें जो बातें बयान की गई हैं, अगर कोई भी शख्स उनको बगैर उनका मुताला करता है, उन पर वाकई दिल से ज्ञान ध्यान करता है, तो उसकी जिंदगी में तब्दीली नागुज़ीर। और सिर्फ यही नहीं, यह बात गारंटी के साथ की जा सकती है, चूंकि मसीहत की तारीख में ऐसा हुआ। जब हम मसीहत की तारीख की बात करते हैं तो 386 ईस्वी की बात है। शुमाली अफ्रीका के एक शख्स अगस्तीन ने जब इस किताब के पैगाम पर गौर किया, जब वो इसका बगौर मुताला कर रहा था तो उसकी जिंदगी यकसर तब्दील हो गई। और आज दुनिया उसे सिर्फ अगस्तीन नहीं बल्कि मुकद्दस अगस्तीन के नाम से जानती और पहचानती। फिर जब आप थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, 1513 ईस्वी की बात है,
जब हम इस्लाह कलीसिया की बात करते हैं, मार्टिन लूथर का नाम एक बानी के तौर पर हमारे सामने आता और उसकी जिंदगी को हकीकी मानों में तब्दील करने में किताब मुकद्दस की जिस किताब ने बुनियादी किरदार अदा किया, वो किताब कोई और नहीं, यही मुकद्दस पौलुस रसूल का रोमियो की कलीसिया के नाम लिखा जाने वाला खत है। फिर जब आप थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं और आप 1738 की बात करते हैं, जॉन वेस्ली मसीहत की तारीख में एक जाना पहचाना नाम, उसकी जिंदगी को हकीकी मानों में रूहानी जिंदगी बनाने वाली कोई और किताब नहीं, यही रोमियो की कलीसिया के नाम लिखा जाने वाला मुकद्दस पौलुस रसूल का खत है। फिर जब आप मजीद आगे बढ़ते हैं, 1910 की बात करते हैं, जापान के एक बुद्ध पुरोहित, जब आप उसकी जिंदगी के बारे में जानने की कोशिश करते हैं तो वो अपनी गवाही में यह बात लिखता है कि मेरी जिंदगी अगर आज एक तब्दील शुदा जिंदगी है, अगर मैं एक बुत परस्त से अगर आज मैं खुदा का खादिम हूं, अगर मैं आज अंजील का खादिम हूं, अगर आज मैं अपने आसमानी बाप का बेटा हूं, तो मुझे एक गुनाहगार से खुदा का बेटा बनाने में जिस किरदार ने, जिस किताब ने कुलीदी किरदार अदा किया है, वो किताब कोई और नहीं, यही रोमियो की कलीसिया के नाम लिखा जाने वाला मुकद्दस पौलुस रसूल का खत है। सो आप ये अंदाजा लगा सकते हैं कि अगर आपने इस किताब का इंतखाब किया है तो आपका इंतखाब कितना खूबसूरत। एक ऐसी किताब जिसके बारे में बाइबल के माहिर लोग ये भी कहते हैं कि ये असल में पौलुस रसूल की इंजील है, क्योंकि एक और मसीहत की तारीख का एक और बड़ा नाम जॉन कैल्विन, यकीनन आपने सुना होगा, वो ये कहता है कि पाक नविश्तों के खजानों को समझने का ये एक खुला दर है, ये एक खुला दरवाजा है। जब आप इसमें से गुजर कर पाक नविश्तों को समझते हैं तो आपको पाक कलाम की समझ आ जाती है। खुदा का बंदा जेपी फिलिप ये लिखता है इस खत के हवाले से कि असल में ये पौलुस रसूल की इंजील है। सो ये खत और ये किताब ये कहा जा सकता है, और बाइबल मुकद्दस के मुफस्सरीन इस बात पर मुत्तफिक भी हैं कि असल में ये किताब, अगर ये कहा जाए कि किताबे मुकद्दस की अहम तरीन किताब है, तो बेजाना होगा। इसलिए कि ये किताबे मुकद्दस के सारे पैगाम को मुफस्सल तरीके के साथ, जिस तरह पहले हमने बात की कि दरिया को मुकद्दस पौलुस रसूल ने, अगर आप किताबे मुकद्दस की 66 किताबों को एक दरिया से तशबीह देते हैं, तो फिर खुदा ने अपने बंदे को इस तौर से इस्तेमाल किया कि रोमियो के खत के सिलसिले में या इसको सामने रखते हुए जब उसने ये सारी तहरीर की, तो असल में उसने किताबे मुकद्दस के दरिया को एक खत में, यानी कि एक कूजे में बंद कर दिया। तो इसका मतलब ये किताब इंतहाई अहम है, और अगर आपने इस किताब का इंतखाब किया है, अगर इतने बड़े बड़े लोगों की जिंदगी में खुदा ने काम किया है, अगर लोगों की जिंदगी इस खत के वसीले से तब्दील हुई है, अगर बड़े बड़े लोगों की जिंदगी में खुदा ने इस खत के जरिए से काम किया है, उनको हकीकी मानों में हकीकी मसीही बनाने में अगर इस किताब का एक कुलीदी किरदार रहा है, और अगर आपने भी इस किताब का इंतखाब किया है, उस वक्त ये खत लिखा गया, किसको लिखा गया जी? उस वक्त रोमियो की कलीसिया को। किसको लिखा गया जी? जब आप इसकी तलावत करते हैं या किताब मुकद्दस में पढ़ते हैं, तो आप इसको इसी तौर से पढ़ते हैं कि आइए किताब मुकद्दस में से हम पढ़ते हैं
मुकद्दस पौलुस रसूल का खत किस कलीसिया के नाम? रोमियो की लगता है भुख वाकई लग गई। जरा थोड़ा सा मौजूद रहे। हाँ जी, किस कलीसिया के नाम? रोमियो की कलीसिया के नाम। और ये बात याद रखें, अगर आपने ये इंतखाब किया है तो इसका मतलब ये है कि खुदा ने इस चर्च कमेटी के जहन में इस बात को डाला कि जो 85 ml चक है, जो गिरदो निवा की कलीसियाएं हैं, अगर वो इस कन्वेंशन के सिलसिले में यहां पर आ रही हैं तो फिर जरा थोड़ी देर के लिए वहां से रोमियो का नाम हटाकर जरा वहां पर 85 ml लिख दें और फिर ये महसूस करें कि ये खत रोमियो की कलीसिया के नाम नहीं, ये 85 ml की कलीसिया के नाम लिखा गया। और खुदा ये चाहता है कि आज आप में से बहुत से ऐसे लोग जो खुदा से दूर हैं, बहुत से ऐसे लोग जो गुनाह में मुब्तला हैं, बहुत से ऐसे लोग जो गुनाह की दलदल में गिर चुके हैं, बहुत से ऐसे लोग जो अबलीसी चुंगल में हैं, बहुत से ऐसे लोग जो दुनियादारी में हैं। खुदा चाहता है कि आज वो उसके पाक कलाम को सुनकर, उसकी इस आवाज को सुनकर, अगर उस खुदा ने जॉन वेस्ली को तब्दील किया, अगर उस खुदा ने मार्टिन लूथर को तब्दील किया, अगर उस खुदा ने मुकद्दस अगस्तीन को तब्दील किया, तो आज यकीनन यहां से भी बहुत से खुदा के बेटे और बेटियां बनकर लोग अपने घरों को वापस लौटेंगे। बहुत से लोग हकीकी ईमानदार। और अगर आप इसी किताब की बात करते हैं, अगर आप इसका 10वां बाब और उसकी 17वीं आयत को पढ़ते हैं तो वहां पर लिखा है, पस ईमान सुनने से पैदा होता है। और सुनना कहां से? मसीह के कलाम से। तो आज ये कलाम, शर्त यह है कि आपके दिल के दरवाजे कलाम के लिए खुले। शर्त यह है कि आपका दिल कबूल करने के लिए तैयार हो। शर्त यह है कि आपके दिल की जमीन जरखेज हो, ताकि जब पाक कलाम का बीज उसके ऊपर गिरे तो आपके अंदर भी ईमान पैदा हो, और फिर वही ईमान आपकी जिंदगी को यकसर तब्दील करके रख देगा। और जब हम अंजील की बात करते हैं, आपको यह पता है कि किताब मुकद्दस की 2 किताबों के बारे में कहा जाता है कि ये अंजीलें हैं। एक तो अभी आपको बता दिया गया कि इस खत के बारे में बाइबल के मुफस्सिरीन की राय है कि ये पौलुस रसूल की अंजील है या 5वीं अंजील है। एक पुराने अहदनामे की किताब को भी अंजील कहा जाता। पता है किसी को बता सकता है? यशायाह की किताब। शाबाश, बहुत खूब। अभी मैं मुतासर हुआ था आपके लीड करने के अंदाज से, और आपने मुझे और मुतासर कर दिया है। गॉड ब्लेस यू। यशायाह की किताब को, और उसको पता बजा क्या है? चले खुलकर बजा लें, जरा तालियां खुलकर बजाएं। खुदा आपको बरकत दे। और आपको यह पता है कि यशायाह की किताब को छोटी बाइबल भी कहते हैं, क्योंकि उसकी जो अबवाब हैं वो भी 66 हैं। और उसे अंजील क्यों कहा जाता? क्यों अंजील कहते हैं उसको? ये बात याद रखें, अंजील का मतलब क्या है? अंजील का मतलब है खुशखबरी। और खुशखबरी का मतलब क्या है? खुशखबरी का मतलब यह है कि खुदा आपसे प्यार करता है। खुशखबरी का मतलब यह है कि उसने आपकी खातिर अपना इकलौता बेटा बख्श दिया है। खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए वो हलाक ना हो बल्कि हमेशा की। ये वो खुशखबरी है कि दुनिया वालों, तुम अपने अमाल की वजह से या तुम अपने अमाल के बलबूते पर निजात के चक्कर में पड़े हुए हो। जो कुर्बानियां तुम अपनी गुजरान रहे हो, ये कुर्बानियां, इनकी कोई हैसियत और इनकी कोई वैल्यू नहीं, इसलिए कि तुम्हारे खुदा ने तुम्हारे लिए सब कुछ कर दिया। आपको सिर्फ कबूल करने की जरूरत है। और यही वो खुशखबरी है। और खुशखबरी असल में है किसके बारे में? खुदावंद यीशु मसीह के बारे में। देखिए, पैदाइश के वक्त जब फरिश्ता गडरियों के पास आया है, क्या पैगाम दिया है गडरियों को उसने? देखो, मैं तुम्हें एक बड़ी खुशी की बशारत देता हूं जो सारी उम्मत के वास्ते होगी।
کہ آج داؤد کے شہر میں کون پیدا ہوا ہے؟ ایک، یعنی کہ منجی کے بارے میں بات کرنا، اس کے بارے میں لوگوں کو بتانا، دنیا کے سامنے اس بات کا اعلان کرنا کہ خدا آپ سے پیار کرتا ہے، اور اسی قدر متعلق خدا نے اپنا اکلوتا بیٹا آپ کے لیے قربان کر دیا ہے، آپ کے گناہوں کو مٹانے کے لیے۔ اس کا صلیب سے جو خون بہا ہے وہ آپ کے گناہوں کے لیے بہا۔ آپ کو محض ایمان لانے کی ضرورت۔ جتنی زیادہ جس نے اس کے حوالے سے بات کی ہے، اگر ہم پرانے عہد نامے کی کتابوں کی بات کریں تو آپ کو یہ پتا ہے کہ مقدس یسایہ میں سے جب آپ اس کو مطالعہ کرتے ہیں تو خدا یسوع مسیح کی زندگی کے حوالے سے سب سے زیادہ مقدس یسایہ نے بات کی ہے، سب سے زیادہ پیشن گوئیاں اس نے کی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اسے 5واں انجیل نویس اور اس کے صحیفے کو 5ویں انجیل کہا جاتا ہے۔ اب آتے ہیں اس آیت مقدسہ کی طرف۔ رومیو کے خاتمے سے چونکہ یہ لیا گیا، اس کی اہمیت کو ہم نے جان لیا، لیکن اب اس آیت کی طرف آتے ہیں۔ اب آیت کے 2 حصے ہیں۔ آیت کے کیا ہیں جی؟ 2 حصے۔ پہلا حصہ کیا ہے؟ پہلا حصہ کیا ہے جی؟ سامنے لکھی ہے آیت، کیا لکھا ہے؟ پڑھیں ذرا، شاباش۔ اس جہان کے ہم شکل نہ بنو، یہ وہ حصہ ہے۔ اور یہ بات یاد رکھیں، اس کا ایک حصہ پازیٹیو اور ایک کیا ہے؟ نیگیٹو ہے۔ پہلا نیگیٹو اور پھر کیا ہے؟ یعنی کہ پہلا جو ہے وہ منفی ہے اور دوسرا کیا ہے؟ مثبت ہے۔ ایک چیز سے منع کیا گیا ہے اور ایک کام کرنے کے لیے۔ جب آپ کو سمجھ آ جائے گی نا کہ خدا آپ سے تقاضا کیا کر رہا ہے، یہ بات یاد رکھیں۔ جب ہم خدا کے پاک کلام کی بات کرتے ہیں نا، تو خدا کا پاک کلام یا خدا کی شریعت اصل میں یہ اس کے احکامات ہیں۔ یہ کیا ہے جو اس کے؟ خدا کا پاک کلام اصل میں اس کے احکامات ہیں۔ ہاں، اس میں کچھ آپ کو ڈائریکٹ احکامات کی صورت میں ملتے ہیں اور کچھ واقعات کی صورت میں ملتے ہیں، اور واقعات بھی ہمیں سبق سکھانے کے لیے ہیں کہ اگر جو نیگیٹو کردار ہیں ہم نے سیکھنا ہے کہ ہم نے ان جیسے کام نہیں کرنے، اور جو مثبت کردار ہیں وہ ہمیں سکھاتے ہیں کہ ہم نے ان جیسے کام کرنے ہیں۔ اور احکامات کی اگر بات کریں تو آپ کو یہ پتا ہے کہ شریعت میں کتنے حکم درج ہیں؟ شریعت میں جو حکموں کی تعداد ہے 613، اور ان کا جو لب لباب ہے وہ ہے 10 احکام۔ اور اکثر اوقات یہ بات کی جاتی ہے کہ چونکہ ان کا تعلق پرانے عہد نامے کے ساتھ ہے، آج ہمیں ان کی کوئی ضرورت نہیں ہے، یہ ہمارے لیے اہمیت کے حامل نہیں ہے، اور چونکہ جو نیا عہد نامہ ہے اس میں احکامات نہیں ہیں، اس لیے ہم آزاد ہیں۔ اس لیے ہم کیا ہیں جی؟ ایسے سمجھتے ہیں جی کہ یہ فضل کا دور ہے اور اب ہم جو کچھ مرضی کرتے رہے ہیں، ہمیں کوئی پوچھنے والا۔ یہ عام تاثر کلیسیاؤں میں پایا جاتا ہے۔ یہ بات یاد رکھیں، کئی بار ہم یہ سمجھتے ہیں کہ شریعت سخت ہے اور نیا عہد نامہ فضل کا دور ہے، اس لیے ہمیں اب ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں اب اس طرح سے اس کو سیریس لینے کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ یاد رکھیں، اگر آپ کی یہ سوچ ہے تو غلط سوچ ہے، کیونکہ یہ احکامات جو نئے عہد نامے میں ہیں، اور آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ پال صاحب نئے عہد نامے میں تو حکم ہے ہی کوئی نہیں، کیا خیال ہے؟ حکم ہے جی نئے عہد نامے میں؟ نہیں ہے۔ پرانے عہد نامے کی بات کریں، آپ جھٹ سے کہیں گے جی خروج کی کتاب کے 20ویں باب میں اور استثناء کی کتاب کے 5ویں باب میں احکامات موجود ہیں، لیکن نئے عہد نامے میں تو حکم ہی کوئی نہیں ہے۔ یاد رکھیں، اگر آپ اس طور سے سمجھتے ہیں تو یہ آپ کی غلط فہمی ہے۔ بائبل کے مفسرین نے اس بات کو بھی بیان کیا ہے کہ نئے عہد نامے میں جو احکامات کی تعداد ہے وہ پرانے عہد نامے یعنی شریعت سے زیادہ ہے۔ شریعت کی 5 کتابوں میں 613 احکامات ہیں، اور جب یاد رکھیں آپ نئے عہد نامے کی بات کرتے ہیں نا، تو ایک اعداد و شمار کے مطابق نئے عہد نامے میں احکامات کی تعداد 1050 ہے۔ کتنے جی؟ 1000۔ پریشان ہو گئے اس بات کو سن کر، اور جو آپ کے سامنے آیت ہے اصل میں یہ بھی ایک حکم ہے۔ جب آپ اس کو گرامر کے اعتبار سے پڑھیں گے، یاد رکھیں جب آپ کسی کو منع کرتے ہیں
تو اصل میں آپ اسے حکم دے رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، جب آپ کے برابر کا کوئی ہے، آپ کسی کو نصیحت کر سکتے ہیں، کسی کو مشورہ دے سکتے ہیں، آپ کسی کو رائے دے سکتے ہیں. لیکن جب ہم پاک کلام کی بات کرتے ہیں نا، ٹھیک ہے، ہم آپ اسے رائے کے طور پر بھی لیتے ہیں، آپ اسے مشورے کے طور پر بھی لیتے ہیں، لیکن یاد رکھیں جو بات اتھارٹی کی طرف سے دی جاتی ہے پھر وہ مشورہ نہیں ہوتا، وہ حکم ہوتا ہے. اور یہ بھی ایک حکم ہے، اور اس حکم کے دو حصے ہیں. ایک میں منع کیا گیا ایک کام کرنے سے، اور دوسرے میں کرنے کے لیے. یہ بھی ایک حکم ہے. اور جب تک یاد رکھیں آپ خدا کے پاک کلام کو ایک حکم کے طور پر نہیں لیں گے، جب تک آپ اسے سیریس نہیں لیں گے، جب تک آپ اسے بس نرم نرم ہی سمجھیں گے کہ خدا پیار کرتا ہے. یاد رکھیں اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ بائبل کا خدا آپ سے پیار کرتا، لیکن اس کا ایک پہلو یہ بھی ہے کہ وہ منصف خدا ہے، وہ انصاف بھی کرتا. اور جب وہ انصاف کرے گا تو پھر وہ یہی حساب آپ سے لے گا کہ جو پاک کلام آپ کو دیا گیا، جو احکامات آپ کو دیے گئے، جو میں نے پیار آپ سے کیا، آپ نے کیسے رسپانس کیا. اور آج ذرا اس آیت کو بھی ایک حکم کے طور پر گرامر کے اعتبار سے پڑھیں گے. یہ ایک حکم ہے. ایک حکم یہ ہے، دیکھیں جب آپ خروج والے احکامات کی بات کرتے ہیں نا، کچھ احکام ایسے ہیں جن میں منع کیا گیا. مثال کے طور پر پہلا حکم کیا ہے بچوں؟ سنڈے اسکول کے بچوں کو پتا ہوگا پہلا حکم کیا ہے. میرے حضور تو غیر معبودوں کو نہ ماننا، نہ ماننا منع کر دیا گیا. پھر دوسری بات، اگر آپ چوتھے حکم کی بات کرتے ہیں، یاد کر کے تو سبت کا دن پاک ماننا. ایک کام کرنے کے لیے کہا گیا، اور اس آیت میں بھی یہی ایک کام سے منع کیا گیا اور ایک کام کرنے کے لیے کہا گیا. اب جس بات سے منع کیا گیا ہے، اس میں یاد رکھیں جب حکم کی بات کریں گے نا، اس میں گنجائش نہیں ہے. کئی بار ہم اس میں گنجائش، چلو اگر کیا کہنا نہ کرو، اینا کو کر لیں گے کوئی گل نہیں، اینا کو کر لیں گے تے خیر اینا کوئی ہویا ہے نا. پاک کلام میں گنجائش نہیں ہے، اس بات کو یاد رکھیں. خدا یسوع مسیح کی زبان مبارک کے الفاظ ہیں کہ ہاں کی جگہ پر ہاں اور نہ کی جگہ پر. جب یہ کہہ دیا گیا کہ نہ بنو، اور اگر بنتے ہیں تو جب گنجائش نکال لیتے ہیں تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ پاک کلام میں تروڑ مروڑ کرتے ہیں، آپ اس میں ملاوٹ کرتے ہیں، یا اپنی طرف سے کوئی بات شامل کر لیتے ہیں. اس جہان کے ایک طرف یہ دنیا ہے اور ایک طرف آپ ہیں، ایک طرف یہ جہان ہے اور ایک طرف آپ ہیں. جب ہم کلیسیا کی بات کرتے ہیں، کلیسیا کا مطلب یہ ہے چنیدہ لوگ، چنے گئے لوگ، مقدس کیے گئے لوگ، بلائے گئے لوگ. اگر دعوے دار ہیں کہ ہم بلائے گئے ہیں، اگر دعوے دار ہیں کہ ہم اہل کلیسیا ہیں، اور آپ کے بارے میں خداوند یسوع مسیح کی زبان مبارک کے لفظ ہیں کہ تم دنیا کا نور ہو، لیکن اگر نور تاریکی بن جائے تو یہ جہان اصل میں ہے کیا؟ یہ دنیا اصل میں ہے کیا؟ جب ہم بات کریں گے دنیا کی، جب بات کریں گے اس جہان کی جس کے بارے میں منع کیا مقدس پولس رسول نے اس وقت رومیو کی کلیسیا کو، اور آج یہ حکم آپ کے لیے یہ حکم ہے. کتنا سنجیدہ لیتے ہیں آپ اس حکم کو کہ ہم نے وہ کام نہیں کرنے. اگر دنیا جھوٹی ہے اور آپ بھی جھوٹے ہیں تو پھر آپ الگ کیے گئے نہیں ہیں. اگر دنیا بت پرست ہے، آپ بھی بت پرست ہیں، آپ اہل کلیسیا نہیں ہیں. اگر دنیا خدا کو مانتی نہیں ہے، جانتی نہیں ہے، سیریس نہیں لیتی، آپ بھی ایسے ہی ہیں. اگر آپ بھی تراشی ہوئی مورتیں بناتے ہیں، دنیا بناتی ہے، کیا فرق ہے؟ اگر آپ بھی لالچی ہیں، اگر آپ بھی چور ہیں، اگر آپ بھی زناکار ہیں، اگر آپ بھی حرام کار ہیں، اگر آپ بھی نشئی ہیں، اگر آپ نے بھی دنیا کا رنگ اپنے اوپر چڑھا رکھا، کیا فرق ہے؟ اگر یہ پتہ ہی نہیں چلتا. ایک زمانہ تھا جب کبھی ہمارے لوگوں کی مثال دی جاتی تھی. ایک زمانہ تھا، جو بزرگ لوگ ہیں وہ اتفاق کریں گے اس بات سے کہ جو مسیحی لوگ ہیں وہ جھوٹ نہیں بولتے. کیوں جی؟ کوئی بزرگ اتفاق کرتے اس بات سے؟ لوگ یہ کہتے تھے کہ جو مسیحی لوگ ہیں وہ کیا کرتے ہیں، اور آج کوئی مثال دیتا ہے ہماری
آج کوئی مثال دیتا ہے؟ کیوں آج مثال نہیں ہے؟ کیوں آج کوئی ایسی بات ہمارے اندر نہیں ہے؟ اس کا مطلب کیا ہے؟ دیکھیں خدا نے ہمیں رکھا ہے، اگر آپ یہ سمجھیں گے نا کہ ہماری شکلیں فرق ہوں، ہمارے رنگ فرق ہوں، تو ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ وہ بھی انسان ہے، آپ بھی انسان ہیں۔ اور اس آیت مقدسہ میں جو بات آگے ہم سیکھنے جا رہے ہیں، جب آپ کو اس کی سمجھ آ جائے گی نا، دیکھیں پھر کیسے آپ کی زندگی میں تبدیلی آئے۔ اس جہان کے ہم شکل کا مطلب ہوتا ہے دیکھنے میں ایک جیسے، دیکھنے میں اور دیکھنے سے مراد جو آپ کا آؤٹر پارٹ ہے، جو کچھ آپ کا نظر آتا، اور یہ نظر آنا محض آپ کا یہ باڈی، چونکہ سارے انسان ہیں، سب کی باڈی اس طرح کی ہے، سارے انسان ہیں، لیکن اگر آپ کے اور ان کے کردار میں فرق نہیں ہے، آپ میں اور ان کی گفتار میں فرق نہیں ہے، آپ کے اور ان کے اٹھنے بیٹھنے اور چلنے پھرنے میں فرق نہیں، تو پھر آپ نور بننے کی بجائے، آپ نمک بننے کی بجائے، آپ کا نہ تو آپ کے اندر نمکینی ہے اور نہ آپ کے اندر نور ہے۔ جی وہ چیلنج ہے جو آج کا پہلا حصہ آپ کے سامنے رکھتا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم چونکہ دنیا میں رہتے ہیں، وہیں پر ہم نے رہنا ہے، تو پھر تبدیلی کیسے؟ یہ کیسے ہو سکتا؟ آج کے اگلے حصے میں کیا لکھا ہے جی؟ پہلا کہ اس جہان کے ہم شکل نہ بنو، اور دوسرا کیا ہے؟ بلکہ کیا ہے؟ عقل نئی ہو جانے سے اپنی صورت اور صورت تبدیلی کی، جی جو ہم بات کرتے ہیں نا، جو طریقہ ہم نے صورت کو تبدیل کرنے کا اپنا رکھا ہے، یہ درست نہیں ہے۔ کیوں آج ہمارے اندر کوئی مثال نہیں ہے؟ کیوں کوئی مثالی کردار نہیں ہے؟ جو طریقہ ہم نے صورت کو تبدیل کرنے کا اپنا رکھا ہے، وہ یہ ہے کہ ہم اپنے ظاہر پر توجہ دے رہے ہیں۔ ہماری ساری کی ساری توجہ ہمارے ظاہر پر ہے، ہماری ڈریسنگ پر، ہمارے بالوں کے سٹائل پر، ہماری گوری رنگت پر، ہمارے جوتے کپڑے، برانڈز کانشیس، یہ سب کیا ہے؟ تاکہ ہم خوبصورت نظر آئیں، تاکہ لوگ ہم سے متاثر ہوں۔ یاد رکھیں، ہم متاثر کرتے ہیں دنیا کو اپنے ڈریس سے، ہم متاثر کرتے ہیں اپنے بالوں کے سٹائل سے، ہم ان کو متاثر کرتے ہیں اپنے پہناوے سے، ہم ان کو متاثر کرتے ہیں اپنے فیشن سے۔ اور اصل میں اس کے لیے جو انگلش لفظ ہے وہ بھی فیشن بھی اس کے لیے لفظ استعمال ہوا۔ ہم فیشن سے متاثر کرتے ہیں، باہر سے متاثر کرنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن اس بات کو یاد رکھیں کہ آپ اپنے خدا کو اپنے ظاہر سے متاثر نہیں کر سکتے۔ خدا کے بندے مقدس داؤد کی زندگی کا ایک واقعہ ہے، جب اسے بادشاہ بنایا گیا، اسے مقدس سیموئیل کو یہ کہا گیا کہ اس کے یسی کے گھر میں جا اور اس کے بیٹوں میں سے ایک کو بادشاہ ہونے کے لیے مخصوص کر دے۔ کس کو؟ کتنے کو جی؟ اب اس کے بیٹے کتنے ہیں؟ یسی کے بیٹے پتہ کتنے ہیں؟ 8 بیٹے ہیں اس کے۔ خدا کو چاہیے تھا کہ خدا بتاتا کہ سب سے چھوٹے کو آپ نے مسا کرنا ہے۔ خدا نے کہا کہ اس کے بیٹوں میں سے، اب بادشاہ بننا تو 8 تو بننے، ایک ہی بننا ہے، اس کے بیٹوں میں سے ایک کو۔ اب جب خدا کا بندہ وہاں پر جاتا ہے، یسی کو کہا گیا بھائی تیرے بیٹوں میں سے ایک کو میں نے مخصوص کرنا ہے۔ اور میں جب کبھی اس حوالے پر غور کرتا ہوں تو میں سوچتا ہوں کہ سارے بیٹے ہیں نا، جب ان کو یہ پتا چلا کہ ہم میں سے کوئی بادشاہ بننے جا رہا ہے، تو سارے شیروانیاں سنبھالیاں ہونی ہیں کہ حلف چکاں گے تے اے شیروانی پاواں۔ سب نے تیاری کر لی ہوگی کہ ممکن ہے میں ہوں۔ اب 7 باری آتے ہیں، الیاب آتا ہے جو بڑا ہے، چھوٹا منداب آتا ہے، سما آتا ہے، کرتے کراتے 7 گزر گئے۔ مقدس سیموئیل نے پوچھا کہ بھائی کیا یہی تھے؟ کیونکہ خدا نے کہا ہے یہ ان میں سے کوئی بھی نہیں، حالانکہ ان کے پاس فوجی تجربہ، پہلے جو 3 بڑے ہیں فوجی ہیں، تجربہ بھی ہے، سب کچھ ہے، دیکھنے میں خوبصورت جوان بھی ہیں، رنگت بھی پیاری ہے، قد کاٹ بھی ٹھیک ہے، سب کچھ فٹ بیٹھتے ہیں۔ خدا نے کہا میں ان کو پسند نہیں کیا۔ پھر پوچھا گیا کہ بھائی تیرا کوئی اور بیٹا بھی ہے؟ بتایا گیا بھائی ایک ہے، ڈنگر چارن گیا ہے، بلاؤ اس کو بھائی۔ ابھی وہ آیا، ذرا اندازہ لگائیں، ایک شخص جو باہر مال چراتا ہے، اب تو ہے گھنٹہ 2 گھنٹے کی بات نہیں ہے، اس وقت تو کئی دن چرواہے باہر رہتے تھے۔ جب وہ آیا ہوگا اس کی پوزیشن کیا ہوگی؟ اس کے کپڑے کس طرح کے ہوں گے؟ میلے کچالے کپڑے، اور اس کے اندر سے ممکن ہے بھیڑوں اور بکریوں کے پیشاب کی بو بھی آتی ہوگی۔
बाल कैसे मिट्टी के साथ अटके होंगे। जब जैसे ही वो आता है, कोई भी इंसान उसको देखता तो समझता कि ये बादशाह बनने के लायक नहीं। खुदा ने मुकद्दस शमूएल से कहा कि यही है जिसे मैंने चुना है। और वहां पर एक बड़ी अहम बात लिखी है कि इंसान के जाहिर को देखता। देखे, हम इंसानों के जाहिर से मुतासर होते हैं, उसकी आउटर लुक से मुतासर होते हैं। कितना प्यारा स्टाइल, कितनी प्यारी ड्रेसिंग, कितने जबरदस्त ब्रांड्स पहने, हमें ये चीजें मुतासर करती हैं। और खुदा ने अपने बंदे मुकद्दस शमूएल से कहा कि मैं खुदा हूं, मैं इंसान के जाहिर से नहीं, मैं इंसान के दिल पर नजर करता हूं। किस पर नजर करता हूं जी? दिल पर नजर करता हूं। और यहां पर जो बात की गई है, यही लफ्ज जब आप इसको असल मतलब में जाकर पढ़ते हैं ना, तो ये सूरत बदलने के वजह से ये वही लफ्ज है जब एक जो तितली है ना, वो एक प्रोसेस में से गुजरती है। तितली, आपको पता है, पहले पैदा तितली नहीं होती। ये पहले क्या होता है, 3 मरहले हैं उसकी जिंदगी के। पहले क्या होता है, लार्वा होता है जी, कि प्योपा होता है? क्यों बच्चों? पहले लार्वा होता है, फिर क्या होता है, प्योपा होता है, और फिर क्या होता है, फिर तितली बनती है। अब तितली बाहर से पर कहीं लेती है जी, पर वो कहीं बाहर से लेती है, उसके अंदर से पैदा होते हैं। और याद रखें, यही वो प्रोसेस है, यही वो हकीकी मानों में मामला है। अगर आप भी ये चाहते हैं कि आप इस जहान के हम शक्ल ना बने, दुनिया जाहिर के चक्कर में है, लेकिन आपने जाहिर के चक्कर में नहीं पड़ना जब तक ये पर आपके अंदर से नहीं निकलेंगे। और अंदर से पर निकलने के लिए जरूरी है कि आप खुदा के पाक कलाम को सुने, क्योंकि ईमान सुनने से पैदा होता है और सुनना मसीह के कलाम से। जब ये कलाम आपके अंदर आएगा, आपके अंदर से जो तब्दीली बाहर निकलेगी, फिर आप हकीकी मानों में तितली बनेंगे, फिर आपके खूबसूरत पर निकलेंगे, फिर आपकी रंगत को देखकर, आपके उड़ने के अंदाज को देखकर दुनिया वाले भी मुतासर होंगे कि हां, ये पहले एक प्योपा था, ये पहले एक लार्वा था, लेकिन अब ये एक खूबसूरत तितली बन चुका है। और जब लोग, याद रखें, आपके किरदार को देखेंगे, पहले तो ये एक नशई था, पहले तो ये एक चोर था, पहले तो ये एक ठग था, पहले तो ये एक झूठा था, ये तो एक लालची था। इसे क्या हो गया है? बाहर से तब्दीली आपको, याद रखें, तब्दील नहीं करती, जो अंदर से तब्दीली, और अंदर से तब्दीली का सिर्फ एक जरिया है, और वह है खुदा का कलाम। जी अज दे दिन सब सुनते हो आवाज यहोवा दी। जब ये पाक कलाम आपके अंदर, और याद रखें, ये पैदा होता है। ईमान क्या होता है जी? इसी किताब की बात है ना कि ईमान क्या होता है? सुनने से। और जो चीज पैदा होती है वो बेजान नहीं होती। क्या होता है जी? वो बेजान, वो जानदार, वो बढ़ती भी है। ईमान भी बिल्कुल ऐसी ही चीज है। जब आप पाक कलाम आपके अंदर आता है, आप इसे संभालते हैं, अपने दिल के अंदर महफूज रखते हैं, और दिल के अंदर महफूज जब रखते हैं, इसे बढ़ने का, अपने अंदर फलने फूलने का जब आप मौका देते हैं ना, फिर ये आपके अंदर बढ़ता चला जाता है और एक तनावर दरख्त बन जाता है। फिर ये ईमान ही आपके अंदर तब्दीली लेकर आता है, ये आपके किरदार को यकसर तब्दील कर देता। और आज रात खुदा ये चाहता है कि जितने लोग आज इस पैगाम को सुन रहे हैं, जितने लोग, जो लोगों के सामने आज ये आयत मुकद्दसा है, अगर उन्हें मना किया गया इस जहान के हम शक्ल ना बनो, दुनिया से नजरें हटाकर आज अपनी नजरों को ईमान के बानी और कामिल करने वाले खुदावंद की तरफ लगाएं, क्योंकि इब्रानियों का मुसन्निफ लिखता है कि ईमान के बानी और कामिल करने वाले खुदावंद यीशु मसीह को तकते रहो। आज अपनी निगाहों को उसकी दुनिया से हटाकर, दुनिया की आसाइशों से हटाकर, दुनिया के फैशन से हटाकर उसकी तरफ लगाएं, और अपने कानों को भी। यीशु मसीह ने कहा है मुकद्दस मरकज की इंजील के 4 बाब की 24वीं आयत में, बस खबरदार रहोगे क्या सुनते हो। खबरदार रहोगे क्या? क्या जो सुनते हैं, याद रखें, ये आपको मुतासर करता है। जो सुनते हैं ये आपको क्या करता है जी? ये आपको मुतासर है। अगर सुनते कुछ और हैं, जो सुनेंगे वही आपकी जिंदगी के ऊपर असरअंदाज भी होगा।
और इसके लिए एक कुलिया है। अक्सर औकात लोग दुआ करते हैं, खुदाम जब तेरा पाक कलाम सुने तो ऐसा ना हो कि एक कान से सुने और दूसरे से निकाल दे, बल्कि क्या हो, जब तेरा कलाम सुने तो वो हमारे, याद रखें इस कुलियों को अपनी जिंदगी में अपना लें। अभी जब मैं काफ़ी लंबा सफ़र करके आया हूँ ना, तो रास्ते में जो हाईएस वाला था उसने गाने लगाए हुए थे। अब मैं ये नहीं कह सकता भाई इसको बंद कर दो। आपकी जिंदगी में भी ऐसा होता है, ऐसा होता है जी, सफर करते हैं या वैसे भी मार्केट में जाते जहां भी, कई बार आपको ऐसी चीजें सुनने को मिलती हैं। लेकिन इसके लिए एक कुलिया है। कुलिया क्या है कि जब आप ऐसी बातों को सुनते हैं, ये कुलिया अपना लें कि इधर से सुनते जाएं और इधर से निकालते जाएं। लेकिन जब आप खुदा के पाक कलाम को सुनते हैं तो ये कुलिया मत अप्लाई करें। उस वक्त जब आप पाक कलाम को सुनते हैं, दोनों कानों से सुने, अपने दिमाग के अंदर और अपने दिल के अंदर उसे महफूज करें। और जब महफूज करेंगे तो फिर यकीनन आपकी शक्ल तब्दील हो जाएगी, और शक्ल से मुराद आपका किरदार तब्दील हो जाएगा। जिस तरह खुदा का बंदा ज़बूर नवीस लिखता है 119वें ज़बूर की 11वीं आयत में कि खुदा मैंने तेरे कलाम को अपने दिल में रख लिया है ताकि तेरे खिलाफ गुनाह ना करूं। ये कलाम वो वाहिद चीज है जो आपको अंदर से तब्दील करता, और जब आपके अंदर की तब्दीली बाहर आएगी, क्या है लिखा है दूसरी आयत के हिस्से में, बल्कि अकल नई हो जाने से अपनी सूरत बदल, सूरत बनने से मुराद आपका, आपने अपना चेहरा ऐसा नहीं कि चलो भी पाक कलाम चले गया है सूरत बदल जो प्लास्टिक सर्जरी करवा लेंगे, ये बात नहीं है। सूरत से मुराद आपको पता है कि यही लफ्ज है। जब आप पुराने हदनामे में जाते हैं पैदाइश की किताब की तरफ, पहले बाब की 26वीं और 27वीं आयत में क्या लिखा है कि जब खुदा ने इंसान को बनाया तो क्या किया, अपनी छवि और अपनी सूरत। देखें, जब आप दुनिया में हैं आपको सूरत तब्दील करने की जरूरत। वजह क्या है? वजह यह है कि मैनू विच गुनाह दे। अगर आप उसी हालत में आगे बढ़ते रहते हैं, हमेशा की आग में आप चले जाएंगे। लेकिन अगर आपको समझ आ जाती है जिंदगी के किसी मोड़ पर, किसी भी इबादत में, किसी संडे सरमन की वजह से या किसी मीडिया पर आप खुदा के पाक कलाम को सुनते हैं और ये पाक कलाम आपको टच कर जाता है, ये आपके दिल के अंदर चला जाता है, आपके दिमाग के अंदर चला जाता है और आप उसे अपने अंदर महफूज करते हैं, तो ये कलाम बायस बन जाता है आपकी सूरत की तब्दीली का, और ये आपको उसी सूरत के ऊपर लेकर आ जाता है जो पैदाइश की किताब में मज़कूर है। आप गुनाह में पैदा होते हैं, लेकिन खुदा चाहता है कि आप उस गुनाह में ना रहें। अभी आप गीत भी पहले गा रहे थे कि भेष बदला क्या हुआ, दिल का बदलना, और एक दो बातें नहीं। और बिल्कुल बदलने के लिए जरूर है कि आपकी अकल भी नहीं हो, और अकल के लिए जो लफ्ज असल मतन में और फिर इसका जो इंग्लिश ट्रांसलेशन की गई वहां पर है माइंड, जो आपकी सोच, और आपको पता है आपका दिमाग आपको कंट्रोल करता है। आपका दिमाग क्या करता है जी? आपको, आपकी सारी बॉडी को कौन कंट्रोल करता है? आपका दिमाग कंट्रोल करता है। और दिमाग के ऊपर असरअंदाज जो चीज होती है, जो आप सुनते हैं, देखते हैं, सुनते हैं। अगर देखने की बात करें, एक बड़ी अहम हिस्सा जो खुदा ने आपको दी है, इसे हवासे खमसा की मलका भी कहा जाता है, क्योंकि आप अपनी ज़िंदगी में जो इल्म हासिल करते हैं 80% ये आप अपनी आंखों से हासिल करते हैं। फिर इसके साथ जो आपका सुनने की हिस्सा है, इसके बारे में साइंस कहती है कि ये तेज़ तरीन है, ये तेज़ तरीन हिस्सा है। और ये तेज़ तरीन हिस्सा अगर आप खुदा के पाक कलाम को सुनने के लिए इस्तेमाल करते हैं, इसका पॉजिटिव आप इस्तेमाल करते हैं, और फिर ये जब पाक कलाम आपके अंदर जाता है तो फिर आपकी जो गुनहगार सूरत है, ये कलाम तब्दीली लेकर आता है आपके अंदर। फिर आप एक प्योपे से, फिर आप एक लार्वे से एक खूबसूरत तितली बनकर निकलते हैं। फिर सूरत आपकी तब्दील होती है। और जहन की तब्दीली के लिए इसी खुदा के बंदे ने लिखा फिलिपियों के खत के दूसरे बाब में कि वैसा ही मिजाज रखो, और मिजाज के लिए भी लफ्ज माइंड इस्तेमाल हुआ। वैसा ही मिजाज रखो जैसा, इसका मतलब जो आपका ताल्लुक और आपके जहन का, आपका बदन को आपका जहन कंट्रोल करता है। अगर आप अपने जहन की ड्राइविंग सीट के ऊपर
اگر آپ نے گناہ کو بٹھا رکھا ہے، اگر آپ نے دنیا داری کو بٹھا رکھا ہے، تو یاد رکھیں آپ کو عقل نئی کرنے کی ضرورت ہے، اور عقل نئی کرنے کے لیے ضرور ہے کہ آپ کی جو کمانڈ ہے، جو آپ کے ذہن کی ڈرائیونگ سیٹ ہے، اس کے اوپر کوئی اور نہیں، آپ کا خداوند یسوع مسیح۔ جب وہ آپ کو ڈرائیو کرے گا، آپ کی زندگی کی گاڑی کو جب وہ ڈرائیو کرے گا، آپ اسے اپنے اس کی سپردگی میں دیں گے کہ خدا میں اپنے طور سے، اور یہ بات بھی یاد رکھیں، آپ اپنی کوشش سے یہ نہیں کر سکتے، اپنے آپ کو خدا کی سپردگی میں دیں۔ اور آج رات ضرور اپنی زندگی پر غور کریں کہ کیا میری شکل واقعی دوسروں جیسی ہے؟ کیا واقعی مجھے تبدیل ہونے کی ضرورت ہے؟ کیا واقعی آج خدا کا پاک کلام میرے ساتھ مخاطب ہے؟ یہ اجتماعی بات کی گئی، اجتماعی بات ہے کہ دنیا کے ہم شکل نہ بنو، بلکہ رجوع کرو خدا یسوع مسیح کی طرف، سنو اس کے پاک کلام کو، تاکہ آپ کی زندگی میں تبدیلی، آپ کا ذہن تبدیل۔ جب ذہن تبدیل ہوگا، یسوع مسیح آپ کی ڈرائیونگ سیٹ کے اوپر ہوگا، جب آپ کو وہ ڈرائیو کرے گا، تو پھر آپ کی صورت بھی یقیناً وہی بن جائے گی جس کا ذکر پیدائش میں ہے۔ آپ پھر ایک گنہگار نہیں رہیں گے، آپ کی پہچان یکسر بدل جائے گی۔ اور آج رات خداوند کی پاک مرضی یہی ہے کہ ہماری پہچان تبدیل ہو جائے۔ اگر ہماری پہچان اس معاشرے میں ایک گنہگار کی ہے، ایک بدکار کی ہے، ایک نشئی کی ہے، ایک چور کی ہے، ایک پارٹی باز کی ہے، ایک خدا کے مخالف کی ہے، ایک ابلیس کے کارندے کی ہے، ایک لالچی کی ہے، ایک بدکار کی ہے، تو خدا چاہتا ہے کہ آپ کی یہ صورت تبدیل ہو جائے اور آپ ایک لاروے سے خوبصورت تتری بنیں۔ خدا چاہتا ہے کہ آپ ایک گنہگار سے اس کا بیٹا اور اس کی بیٹی بن جائیں۔ اور خدا کا بندہ مقدس یوحنا لکھتا ہے اپنے انجیلی بیان میں کہ جتنوں نے اسے قبول کیا، اس نے انہیں خدا کے فرزند بننے کا آج وہ حق لے کر جائیں۔ ایک اور بات، صرف آخری بات کروں گا، خدا کو آپ کے ماضی سے کوئی سروکار نہیں۔ خدا کو آپ کے ماضی سے، اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ میں اتنا گنہگار ہوں کہ اب میرا خدا تو مجھے قبول ہی نہیں کرے گا، اب تو میری ضرورت تبدیل ہو ہی نہیں سکتی، یہ غلط فہمی ہے۔ اور یاد رکھیں، ابلیس کے پاس جہاں پر اور بہت سے ہتھیار ہیں، اس کے پاس ایک بہت بڑا ہتھیار یہ ہے کہ وہ دنیا کو یا لوگوں کو اسی چکر میں رکھتا ہے کہ آپ اس لائق نہیں ہو کہ اب دوبارہ سے خدا کے پاس جاؤ، آپ کے تو گناہ بہت زیادہ ہیں، آپ کے تو گناہ اتنے زیادہ ہیں کہ آپ اس لائق ہی نہیں۔ اور انسان سوچتا ہے کہ واقعی میں نے اتنے گناہ کیے ہیں کہ میں تو اب، میری تو صورت تبدیل ہو ہی نہیں سکتی، میری تو عقل نہیں ہو ہی نہیں سکتی۔ یہ ابلیس کا ہتھیار ہے۔ اگر آپ بھی ابلیس کے اسی ہتھ کنڈے میں ہیں تو آج رات آپ کے لیے موقع ہے، یہ آپ کے لیے خوشخبری ہے۔ اس وقت خوشخبری دی گئی رومیو کی کلیسیا کو، اور آج یہ خوشخبری آپ کے لیے ہے کہ جتنے مرضی آپ کے گناہ ہیں، ذرا اس مثال پر بھی غور کریں، اس واقعے پر غور کریں۔ صلیب کے اوپر لٹکا ہوا ڈاکو ہے، ماضی تبدیل کرنے کا اس کے پاس کوئی وقت نہیں ہے۔ اس نے ایک کام کیا، اے خداوند جب تو اپنی بادشاہی میں آئے تو مجھے کیا کرنا؟ مجھے یاد کرنا۔ آج رات آپ بھی اپنے خداوند یسوع مسیح کو اپنا خداوند تسلیم کریں، اسے اپنا نجات دہندہ تسلیم کریں، اپنے آپ کو اسے اس کے ہاتھوں میں دے دیں۔ جب اس ڈاکو نے دیا تو خداوند کی زبان مبارک سے کیا نکلا کہ تو آج ہی میرے ساتھ۔ یہ الفاظ آپ کے لیے بھی ہو سکتے ہیں۔ اس کی صورت ایک ڈاکو سے کیا ہوئی؟ وہ خدا کا بیٹا بن گیا، تبدیل ہو گئی۔ اور آج رات خدا آپ کی صورت میں بھی تبدیلی چاہتا۔ خدا چاہتا ہے کہ اس کے اکلوتے بیٹے کے یہ الفاظ آپ کے لیے بھی ہوں، لیکن اس کے لیے اس کو قبول کرنے کی ضرورت ہے، اس کے پاک کلام کو اپنے دل کے اندر بسانے کی ضرورت ہے۔ اور جب آپ ایسا کریں گے، یاد رکھیں آپ کی حیثیت بھی تبدیل ہو جائے گی۔ مصرف بیٹے نے بھی یہی کیا تھا، پہلے سوچا کہ اب میں اس لائق نہیں ہوں کہ پھر سے کیا اپنے پہلی والی صورت پر آ سکوں۔ پہلے کیا تھا؟ گھر سے جب نکلا تھا بیٹا تھا، جب چلا گیا سوچتا ہے کہ اب میں اس لائق کہ میری صورت دوبارہ سے ایک بیٹے کی حیثیت بن جائے گی، لیکن پھر بھی وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ اور پاک کلام میں لکھا ہے کہ اس نے کہا، اس نے ہوش میں آ کر کہا کہ میں اپنے باپ کے گھر میں واپس جاؤں گا۔
आज रात ये इरादा करें, आज उठें अपनी जगह से, आज उठें अपनी उस गुनाह वाली सीट से और अपने खुदावंद की तरफ दौड़ दौड़ कर जाएं। जब वो अपने घर में गया है, उसे तवक्को नहीं है, उसे पता है कि मैं एक बहुत बड़ा गुनाहगार हूं, मैंने अपने बाप को ठुकरा दिया, मैंने अपना हिस्सा भी, अब मैं इस लायक नहीं, मैं अपने बाप से कहूंगा कि बाप मुझे अपने नौकरों जैसा कर ले। उसे ये उम्मीद नहीं थी, लेकिन जब वो वापस लौटा है, उसके बाप की बाहें उसके लिए खुली, वो एक बेटे के तौर पर बहाल हुआ है, वही सूरत दोबारा मिल गई है। और आज रात खुदा आपका इंतजार कर रहा है, आज उसके इकलौते बेटे की बाहें सलीब के ऊपर आपको कबूल करने के लिए खुली, उसका बहता लहू आज आपके गुनाहों को मिटाने के लिए ताजा है। इस सोच को यकसर बदल दें कि आपके गुनाह बहुत ज्यादा हैं। ये बात याद रखें, आपके अगर गुनाह बेशुमार हैं, जितने मर्जी आपने बचपन से लेकर अब तक जितने मर्जी गुनाह किए हैं, खुदावंद यीशु मसीह के खून का सिर्फ एक कतरा आपके लाखों और करोड़ों गुनाहों को धोने के लिए काफी। शर्त सिर्फ कबूल करने की है। सो आज रात उसे कबूल करें, उसे अपना शख्सी निजात दहिंदा माने और एक खूबसूरत तितली बनकर, एक खुदा का बेटा और उसकी बेटी बनकर अपने घरों को वापस लौटे। हमारा खुदा हमें ऐसा ही करने का फजल अता करे। आमीन।